Friends, this video is about women, but most importantly, men need to watch it more. Because if a woman looks tired every single day, then the problem is not in her strength or capabilities, but it's the problem of the life which we have normalized for her. And she is not lazy as well as she is not weak, but she is emotionally exhausted, though she always does everything for everyone, yet no one asks if she is okay or not. Hello, you all, welcome to my channel, The Daily Chapter 1147, where you find food, life education, life motivation, and nature with women power at one place. दोस्तों, आज मैं मेरे दिन के रूटीन को आप सबसे शेयर करते हुए एक अहम साथ ही साथ पोशीदा मसले पर रोशनी डालना चाहती हूँ। वैसे आप सब टाइटल देखकर अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि आज मैं किस बात पर आप सभी के साथ अपने ख़यालात को शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, आज मैं एक औरत के बारे में बात नहीं कर रही, बल्कि आज मैं उस एक घर, उस एक ख़ानदान और उस एक मुआशरे के बारे में बात कर रही हूँ जो कि हम सब की ज़िंदगी का हिस्सा होता है। क्योंकि औरत की चाहे वो कामयाबी हो या फिर नाकामयाबी, इन सब में औरत के साथ साथ उसका घर, उसका ख़ानदान, उसका मुआशरा उतना ही ज़िम्मेदार होता है जितना कि एक औरत। ज़रा सोचिए दोस्तों, जब एक औरत थक जाती है तो सिर्फ वो नहीं थकती है बल्कि पूरा घर थक जाता है। और सवाल ये नहीं है यहाँ पर कि औरत क्यों थक रही है, बल्कि सवाल ये है कि हमने इसकी थकन को इतना मामूल यानी एक कॉमन इशू क्यों बना दिया है। दोस्तों, अगर देखा जाए, औरत की थकन का ज़िम्मेवार सिर्फ उसके ऊपर लादा हुआ काम का प्रेशर नहीं होता है, बल्कि बड़े ही खूबसूरत अंदाज में पोशीदा तौर पर दी गई जिम्मेदारियां होती हैं। क्योंकि आप खुद ही अंदाज़ा लगाइए दोस्तों, मेरी इस बात से यकीनन आप सब इत्तेफाक करेंगे, एक औरत का दिन काम से नहीं बल्कि एक सोच से शुरू होता है। आपको भले ये सोच मजाक लगे और बहुत ही यूजुअल लगे, मगर ये एक बहुत बड़ा मेंटल टेंशन होता है दोस्तों एक औरत के लिए। और सिर्फ एक दिन का नहीं होता है, ये हर रोज़ का होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आज क्या पकाना है, घर में किसको क्या पसंद आएगा और क्या नहीं, और बजट के अंदर सब काम होगा कि नहीं, और तो और बच्चों की फ़ीस और उनके पढ़ाई की फ़िक्र। अगर जॉब करने वाली हो तो उसके लिए तो एक्स्ट्रा से जॉब रिलेटेड टेंशन्स और जॉब रिलेटेड टास्क्स की फ़िक्र। सबसे बढ़कर सारे घर वालों को खुश रखने की कोशिश। जी हाँ दोस्तों, ये सब वो बोझ हैं जो कि कभी किसी को नज़र नहीं आते, लेकिन यही वो सब चीज़ें हैं जो एक औरत को सबसे ज़्यादा थका देते हैं। और तो और आज की मॉडर्न वुमेन का सबसे बड़ा इमोशनल बर्न आउट का ज़िम्मेदार यही सब चीज़ें हैं दोस्तों। ये बात सच है कि मर्द की ज़िंदगी में भी दबाव, काम का प्रेशर और घर को मेंटेन करने की फ़िक्र यकीनन होती है, जो कि अक्सर या फिर यूं कहूँ कि हमेशा मर्द की थकन और उसका रीज़न बिन कहे सबको नज़र आ जाता है। यानी मर्द बाहर से थका हुआ आता है और औरत घर के अंदर ही थक जाती है, जो कि कभी किसी को नज़र नहीं आता। और तो और ये फ़र्क अक्सर किसी को समझ नहीं आता, और अगर समझ में आए भी तो उसको औरत की किस्मत या फिर उसके ज़िंदगी के फ़राइज़ का नाम दे दिया जाता है। इन सब के चलते हम सब यही सोचते हैं कि एक घरेलू औरत यानी हाउसवाइफ करती ही क्या है, सिर्फ खाना ही तो बनाती है। और तो और 21वीं सदी में आज भी बहुत से घरों में ये जुमला सुनने को मिलता है कि आखिर हाउसवाइफ करती ही क्या है, सिर्फ खाना ही तो बनाती है। अफसोस, लेकिन ज़रा सोचिए दोस्तों, खाना औरत के लिए सिर्फ सब्ज़ी, चावल, सालन, रोटी नहीं होता है, बल्कि इन सब को तैयार करने में एक औरत अपना पूरा वक्त, दिल, दिमाग और एनर्जी को उसमें डालती है। इन सब के चलते वो अक्सर ख़ुद को ही भूल जाती है। कभी सोचा है दोस्तों, ऐसा आपके घर में भी होता होगा कि एक औरत सबको हमेशा गरम गरम पकवानों को परोसती है और
میک شیور کرتی ہے کہ گھر کے سارے ممبرس کو پیٹ بھر مزیدار کھانا مل جائے. ایٹ دا سیم ٹائم وہ خود کو ٹھنڈا کھانا دیتی ہے. کبھی کبھی سب کا پیٹ بھر کر اسی میں خوش ہو جاتی ہے. یہ سب عورت کی قربانی میں آتا ہے. افسوس یہ ہے کہ اب تو عورت کی عادت بن چکی ہے ان سب قربانیوں کو قسمت سمجھنا. دوستو، عورت کی یہ عادت ایک خطرہ تب ہو جاتی ہے یا بن جاتی ہے جب عورت کی قربانی کو فرض سمجھ لیا جاتا ہے. اب رہا سوال، کیا یہ ویڈیو مردوں کے خلاف ہے؟ بالکل نہیں دوستو، یہ ویڈیو مردوں کے خلاف ہرگز نہیں ہے، بلکہ یہ ویڈیو خاص کر جینٹس کے لیے ہی بنایا گیا ہے، کیونکہ چاہے وہ گھر کوئی بھی ہو، عام طور پر مرد جان بوجھ کر نہیں بلکہ انجانے میں ان کے گھر کی عورت کی تھکن اور اس کی امپورٹنس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. جو بھی مرد حضرات میرا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو صرف آپ اپنے گھر کی عورت سے اتنا پوچھ کر دیکھیے کہ کیا آج تم واقعی ٹھیک ہو؟ پھر دیکھیے آپ کا یہ سمپل سا سوال کبھی کبھی آپ کے گھر کی عورت کے لیے ایک انمول ایز ویل ایز قیمتی دوا بن جاتا ہے، اور وہ اپنی تھکن کو بھول کر مزید خوشی اور جوش کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے میں کامیاب ہوتی ہے. دوستو، صرف کام ہی نہیں بلکہ اس کمپیٹیٹیو ورلڈ اور تیز رفتار بھری زندگی والے 21ویں صدی کی عورت کو صرف کام کا بوجھ نہیں ہوتا، بلکہ اس پر اور بھی بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں. آج کی ماڈرن عورت یعنی ماڈرن لیڈی سے کہا جاتا ہے کہ تم آل راؤنڈر بنو، ہر فیلڈ میں کامیاب بنو، ساتھ ہی ساتھ نرم دل یعنی سافٹ ہارٹڈ رہو، خوبصورت دکھو، اپنے اندر صبر بھی رکھو، اور تو اور وقت کے ساتھ ساتھ ہر فیلڈ میں کامیاب رہو. ویسے تو کام کا پریشر تو مرد اور عورت دونوں پر بھی ہوتا ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ عورت کی تھکن دکھائی نہیں دیتی، بس اس کے اندر ہی تھکن کا ڈھیر جمع ہوتا رہتا ہے، اور یہی تھکن کا ڈھیر عورت کو ایموشنلی مینٹلی اندر سے توڑ دیتا ہے، کیونکہ جذباتی تھکن آواز نہیں کرتا ہے بلکہ یہ آہستہ آہستہ انسان کو اندر سے خالی کر دیتا ہے. So I request all you gentlemen out there، عورت کو سننا سیکھیں، ان کی تعریف کریں اور ان کے قربانیوں کو سراہنا کریں، اور تو اور عورت آرام کرے تو اس کو اس کی کمزوری نہ سمجھیں، اس کے مشکل وقت میں اس کا سہارا بنیں. At the same time I tell you all the lovely ladies out there، ہر وقت مضبوط بننا ضروری نہیں ہے، کبھی کبھی مدد مانگنا بھی آپ کا حق ہوتا ہے، اور خود کا خیال کرنا خود غرضی نہیں بلکہ آپ کا حق ہے. اگر میرا یہ ویڈیو کوئی جینٹس سن رہے ہیں تو چاہے آپ کسی کے ہسبینڈ ہو، کسی کے بیٹے ہو، یا کسی کے بھائی ہو، یا کسی کے فرینڈ، آپ کی زندگی میں موجود لیڈیز کا خیال کریں. آپ کا ایک جملہ، آپ کا ایک کیئرنگ سوال اور آپ کی ایک مسکراہٹ کسی کی پوری زندگی کی تھکن کو ہلکا کر سکتا ہے. اسی لیے آئیے کسی کی تھکن کو نظر انداز نہ کریں اور ایک دوسرے کو سمجھ کر زندگی کو پرسکون بنائیں. آخر میں اتنا ہی کہنا چاہوں گی دوستوں کہ مضبوط معاشرہ تب بنتا ہے جب عورت خوش اور انرجیٹک ہوتی ہے اور مرد اس کی خوشی اور انرجی کا سرمایہ ہو. So friends, if this video made you feel something, then please be kind to the women around you and to yourself, because strong women don't break, they burnt out silently. A little care can change a lot. If you felt my intentions and understand the concept of my video, then stay with this channel. That is the Daily Chapter 1147. We'll catch you in another video. تب تک کے لیے you all guys stay safe, be happy and Jai Hind.